MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम, MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज खैबर पख्तूनख्वा हाउस में हंगामी इजलास सूबाई हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हिकमत अमली। इजलास में फैसला किया गया कि माहिरीन कानून की ख़ुसूसी टीम बानी पीटीआई से मुलाकात न होने की सूरत में सूबाई बजट से मुतालिक तमाम आईनी और वफाकी और कानूनी ऑप्शंस का जायजा लेगी। टीम बजट से मुतालिक मुमकिन सूरत हाल और सूबे के आईनी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानूनी लाहे अमल भी तैयार करेगी। पार्लिमानी पार्टी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि खैबर पख्तूनख्वा के तरक्याती फंड में वफाकी कटौतियों से मुतालिक कोई फैसला बानी पीटीआई से मुशावरत के बगैर कबूल नहीं किया जाएगा। नून लीग का अपोजिशन में बैठने का फैसला। वज़ीर-ए-आज़म ने पीपी को गिलगित बल्तिस्तान असेंबली में हुकूमत बनाने की दावत दे दी। शहबाज शरीफ का कहना था कि पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान में अक्सरियती जमात बनकर सामने आई। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी को गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत बनाने की दावत देते हैं। मुस्लिम लीग नून गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत साजी के मामले पर पीपल्स पार्टी की हिमायत करती है। ईरान जंग का फातेह। अमेरिका के साथ 1-2 रोज में मुआहदा हो सकता है। अब्बास अराक्ची ने एक टीवी इंटरव्यू में बताया कि हम पहले कभी मुआहदे के इतने करीब नहीं थे और ये अगले 1 या 2 दिन में हो सकता है। ये अगले कुछ दिनों में मुआहदे के 14 निकात होंगे। आवाम को एक-एक तफसील बताएंगे। बातचीत में ज्यादातर उमूर पर समझौते तय पा गए हैं। इस्माइल बकाई ने कहा कि मुफाहमती यादाश्त के मुतालिक शायद किसी तफसीलात की तस्दीक नहीं कर सकता। क़यादत के फैसले से पहले मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत के वक्त या मुकाम पर तबसरा नहीं किया जा सकता। उनका कहना था कि दाखिली मुशावरत हतमी नतीजे तक पहुँचने की आखिरी मरहले में है। मुआहदे के करीब होने का दावा कोई नया नहीं, असल मसला दूसरे फरीक के मुतज़ाद बयानात हैं। मुआहदे में किए गए तमाम वादों को लाजमी तौर पर पूरा किया जाना चाहिए। बाकिर कालिबाफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने बयान में बाकिर कालिबाफ ने कहा कि किसी किस्म के अगर मगर या बहाने की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। आइंदा होने वाले मुमकिन मुआहदे के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है कि तमाम फरीक अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें। ईरान के साथ मुआहदे पर हफ्ते के आखिर या पीर को दस्तखत हो सकते हैं। ट्रंप अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराक्ची की पोस्ट बहुत मुस्बत है और दावा किया है कि ईरान ने निजी तौर पर गलत मालूमात जारी करने पर माज़रत की है। शहीद आयतुल्लाह खामनेई की तदफीन जुलाई तक मौखर कर दी गई। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इस फैसले के बाद आखिरी रसूमात मुहर्रम उल हराम के दूसरे अशरे में अदा किए जाने का इम्कान है, जो 26 जून से 5 जुलाई के दरमियान बनता है। इससे कबल इतलात सामने आई थी कि आयतुल्लाह खामनेई की तदफीन मुहर्रम उल हराम के आगाज में की जाएगी। ताहम नई पेशरफ्त के बाद तकरीब का शेड्यूल तब्दील कर दिया गया है। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन जहलम के ज़रिए तमाम हज़रत सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह के किरदार और पैगाम के मौजू पर एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस के इंतजामात एडवोकेट शाजिया नैयर और एडवोकेट सोनिया ने संभाले। तकरीब में ख़वातीन वकला के अलावा मिनहाजुल कुरान वीमेन विंग जहलम, वीमेन वेलफेयर सोसाइटी जहलम और दीगर समाजी शख्सियात ने शिरकत की। मुक़र्रिरीन में मोमना माहरूफ गोंदल, ज़ाकिरा सोबिया बतूल और मोहतरमा सुमेरा शामिल थी। अपने अपने खिताब में मुक़र्रिरीन का कहना था कि ख़वातीन माशरे की बुनियाद है, उनकी तरबियत, किरदार और मस्बत सोच आने वाली नस्लों की तामीर करती है। हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह ने हमें सिखाया कि हालात जैसे भी हों, हक, सच और रसूलों का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। अपने किरदार की मजबूती, इल्म की रोशनी और हौसले के साथ ख़वातीन हर मैदान में अहम किरदार अदा कर सकती हैं। लाहौर हाईकोर्ट के मुअज़्ज़िज़ जस्टिस शाहिद करीम ने अहले खाना के हमरा गवर्नमेंट MC इस्लामिया हायर सेकेंडरी स्कूल जहलम का दौरा किया। ये दौरा उनके लिए ख़ुसूसी जज्बाती अहमियत का हामिल था क्योंकि उनके वालिद मोहतरम जस्टिस फजल करीम भी इस इदारे के तालिब इल्म रह चुके हैं। जस्टिस फजल करीम ने अपने दौर में स्कूल की लाइब्रेरी तामीर करवाई थी। दौरे के दौरान जस्टिस शाहिद करीम ने लाइब्रेरी का मुआयना किया और वालिद की यादों से वाबस्ता उस मुकाम को देखकर जज्बाती हो गए। उन्होंने लाइब्रेरी को जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता डिजिटल लाइब्रेरी में तब्दील करने के अज़्म का इजहार किया। जस्टिस शाहिद करीम ने स्कूल इंतजामिया की जानिब से लाइब्रेरी की बेहतरीन देखभाल को सराहा। इस मौके पर जस्टिस गुलजार ने स्कूल को कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का खूबसूरत पोर्ट्रेट भी पेश किया।
جنوبی افریقہ میں تعینات پاکستان کے ہائی کمشنر ملک محمد فاروق نے پاکستان ساؤتھ افریقہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے مرکزی دفتر چیمبر ہاؤس ڈربن کا دورہ کیا، جہاں چیمبر کے عہدیداران، مختلف پاکستانی تنظیموں کے نمائندگان، کمیونٹی رہنماؤں اور پاکستانی برادری کے افراد نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ اس موقع پر ایک خصوصی اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں جنوبی افریقہ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کو درپیش مسائل، کونسلر سہولیات، پاسپورٹ، نادرہ، دیگر انتظامی امور، کاروباری سرگرمیوں کے فروغ اور پاکستانی تاجروں کو درپیش چیلنجز پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ اجلاس میں کمیونٹی کی فلاح و بہبود، سیکیورٹی صورتحال اور اوورسیز پاکستانیوں کو درپیش مختلف مسائل پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ جنوبی افریقہ کی مختلف شہروں سے تعلق رکھنے والے پاکستانی کمیونٹی نمائندگان، کاروباری شخصیات اور معزز اراکین نے شرکت کی اور اپنے مسائل، تجاویز اور سفارشات ہائی کمشنر کے سامنے پیش کی۔ جنوبی افریقہ میں تعینات پاکستان کے ہائی کمشنر ملک محمد فاروق نے پاکستان ساؤتھ افریقہ ایسوسی ایشن کے دفتر وطن ہاؤس ڈربن کا دورہ کیا، جہاں تمام عہدیداران، کمیونٹی رہنماؤں، پاکستانی برادری کے افراد نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ اس موقع پر ایک خصوصی اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں جنوبی افریقہ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کو درپیش مسائل، کونسلر خدمات، کاروباری سرگرمیوں اور حالیہ سیکیورٹی صورتحال سمیت مختلف امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس میں جنوبی افریقہ کے مختلف شہروں سے تعلق رکھنے والی پاکستانی کمیونٹی کے نمائندگان اور معزز شخصیات نے شرکت کی۔ جنوبی افریقہ کے مختلف شہروں میں فیفا ورلڈ کپ کے رنگ نمایاں ہو چکے ہیں۔ ہر طرف قومی پرچموں، ٹیم کی جرسیوں اور روایتی ووزیلا کی گونج نے ماحول کو ایک بڑے جشن میں بدل دیا۔ شائقین اپنے پسندیدہ ٹیموں کی کامیابی کے لیے پرامید ہیں اور پرجوش نظر آتے ہیں۔ نوجوان، بزرگ اور بچے سبھی فٹ بال بخار میں برابر کے شریک ہیں۔ کئی مقامات پر بڑی سکرینیں نصب کی گئی، جہاں عوام اجتماعی طور پر میچز سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ سڑکوں، گھروں اور گاڑیوں کو قومی رنگوں سے سجایا جا رہا ہے۔ فٹ بال یہاں صرف ایک کھیل نہیں بلکہ قومی یکجہتی، جذبے اور خوشی کی علامت بن چکا ہے۔ ساؤتھ افریقہ کی معروف سیاسی اور سماجی شخصیت، پاک میڈیا جرنلسٹ فورم انٹرنیشنل ساؤتھ افریقہ چیپٹر پیٹرن ان چیف اشفاق انور کی جانب سے فلاحی خدمات کا سلسلہ جاری۔ لوڈیم سیکنڈری اسکول کو کمپیوٹرز اور سائنٹیفک کیلکولیٹرز کا عطیہ۔ پروٹیریا کے نواحی علاقے لوڈیم میں واقع لوڈیم سیکنڈری اسکول کے طلبہ کی جدید تعلیمی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اشفاق انور کی جانب سے کمپیوٹرز اور سائنٹیفک کیلکولیٹرز فراہم کیے گئے۔ تقریب کے دوران اسکول انتظامیہ اور طلبہ نے اس اقدام کو بے حد سراہا اور اسے تعلیم کے فروغ کے لیے ایک اہم قدم قرار دیا۔ اسکول کی پرنسپل میڈم آر سنگھ نے پاکستانی کمیونٹی بالخصوص اشفاق انور کا خصوصی شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ یہ معاونت طلبہ کی تعلیمی استعداد میں اضافے اور جدید ٹیکنالوجیز کے ہم آہنگی کے لیے انتہائی مفید ثابت ہوگی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے MM5 MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔